बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक मर्तबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक खातून आई और आकर अर्ज़ करने लगी, ए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मर्द तो नेकियों में हमसे बहुत आगे बढ़ गए। पूछा कैसे? कहने लगी कि जी ये आपके साथ जहाद में शरीक होते हैं, सारी रात जागकर दुश्मन की सरहद पर पहरा देते हैं। हम घरों के अंदर बच्चों की परवरिश करती रहती हैं, उनको पकाकर खिलाती हैं, तो हम तो जहाद में इस तरह रातों को पहरा भी नहीं देती, इस तरह हम आकर क़िताल भी नहीं करती जिस तरह मर्द करते हैं। ये तो नेकियों में हमसे बहुत आगे बढ़ गए और ये मस्जिदों में जाकर जमात के साथ नमाज़ें पढ़ते हैं, हम घरों में ही पढ़ लेती हैं, हम जमात के सवाब से भी महरूम हो गई। जब उन्होंने ये सवाल पूछा तो अल्लाह के प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये सवाल पूछने वाली ने बहुत अच्छा सवाल पूछा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो औरत अपने घर में अपने बच्चों की वजह से रात को जागती है तो अल्लाह ताला उसको मुजाहिद के बराबर अजर अता फरमा देते हैं जो सारी रात जागकर दुश्मन की सरहद पर पहरा देता है। गोया घर के नरम बिस्तर पर औरत बैठते हुए अल्लाह ताला ने जहाद का सवाब अता फरमा दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो औरत अपने घर में नमाज़ पढ़ लेती है तो अल्लाह ताला उस मर्द के बराबर अजर अता फरमाते हैं जो मर्द मस्जिद में जाकर जमात के साथ तकबीर ओला के साथ नमाज़ पढ़ता है। तो औरत के साथ अल्लाह ताला ने बहुत नरमी का मामला फरमाया। शरीयत का ये हुक्म है कि अगर बेटी पैदा होती है तो अल्लाह ताला ने गोया रहमत का दरवाज़ा खोल दिया। अगर दो बेटियां हो गई तो बाप के लिए ये रहमत बन गई कि उनका बाप जन्नत में अल्लाह के प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इतना करीब होगा जैसे हाथ की दो उंगलियां एक दूसरे के करीब होती हैं। ये हदीस पाक का मफहूम है। हदीस पाक का मफहूम है कि जब कोई औरत कंवारी मर जाती है, अभी शादी नहीं हुई थी, फोत हो गई, तो ये जब क़यामत के दिन खड़ी की जाएगी तो अल्लाह ताला उसको शोहदा की कतार में खड़ा करेंगे। इसलिए कि ये कंवारी थी, माँ बाप के घर में रही, इसने अपनी इज़्ज़त और इफ़्फ़त की हिफाजत की। अब उसने खामद का घर नहीं देखा, वो ऐशो आराम नहीं देखे जो खामद के साथ मिलकर इंसान को नसीब होते हैं। चूँकि ये महरूम रही, इस वजह से अल्लाह ताला ने उस पर मेहरबानी कर दी कि ये अगर कंवारे पर में फोत हो जाए तो इसको शहीद आखिरत का दर्जा दिया जाएगा। दुनिया में तो शहीद नहीं कहेंगे मगर क़यामत के दिन अल्लाह ताला शहीदों की कतार में उसको खड़ा कर देंगे। जब बच्ची की शादी हो जाती है तो अब ये अपने खामद की फरमाबरदारी करती है और साथ ही अल्लाह ताला की इबादत भी करती है। तो फुक्का ने मसला लिखा है कि कुंवारी औरत एक नमाज़ पढ़ेगी तो एक नमाज का सवाब मिलेगा, शादी होने के बाद नमाज़ पढ़ेगी तो 21 नमाज़ों का सवाब मिलेगा। किस लिए कि अब उस पर दो खिदमतें ज़रूरी हो गई, एक खामद की खिदमत और दूसरी अल्लाह ताला की इबादत। तो दो बोझ बढ़ गए। जब खामद की खिदमत करते हुए अल्लाह ताला की इबादत करेगी तो अल्लाह ताला उसके अजर व सवाब को बढ़ा देते हैं। देखा, नमाज एक पढ़ी 21 नमाजों का सवाब पा गई। अल्लाह ताला ने यूं इसके साथ नरमी और मेहरबानी फरमा दी। अज़दवाजी ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने कुरान पाक में मर्दों की को सिफारिश की है कि औरतों के बारे में फरमाया है, वाशिरूहुन्ना बिल मारूफ, तुमने इन औरतों के साथ अच्छे तरीके से ज़िंदगी गुजारनी है। देखिए, आज किसी की सिफारिश उसकी बहन करती है, किसी की सिफारिश उसकी माँ करती है, किसी की सिफारिश उसकी खाला करती है, किसी की सिफारिश उसकी फूफी करती है, अजीज़ो कारब करते हैं। लेकिन औरतों की सिफारिश अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने कुरान में फरमा रहे हैं। फरमाया वाशिरूहुन्ना बिल मारूफ, ए मर्दो तुमने औरतों के साथ अच्छे अखलाक और अच्छे अंदाज के साथ ज़िंदगी बसर करनी है। औरत अगर अपने खामन के साथ अच्छे अंदाज में ज़िंदगी बसर कर रही है, उसके बाद उस औरत को उम्मीद लग गई, ये हामला हो गई, तो हदीस पाक का मफहूम है कि जिस लम्हे उसको हमल हुआ उस लम्हे अल्लाह ताला उस औरत के पिछले गुनाहों को माफ़ फरमा देते हैं। किस लिए? इसलिए कि कुछ अर्सा ये बिल्कुल बीमारी की हालत में गुजारेगी। बच्चे की पैदाइश का जो 9 महीने का वक़्त है, ये पूरा हमल का ज़माना है, ये औरत के लिए बीमारी का ही ज़माना हुआ करता है। तो अल्लाह ताला ने ये मेहरबानी फरमा दी कि जैसे ही उसके सर पर यह बोझ पड़ा, उसी लम्हे अल्लाह ने उसकी ज़िंदगी के पिछले गुनाहों को माफ़ कर दिया। औरत अब अपने पेट को बच्चे को पेट में लिए फिर रही है और घर का काम काज भी कर रही है, और थकन की वजह से उसकी ज़ुबान से कराहने की आवाज़ निकलती है, जैसे हूँ की आवाज़ निकलती है। तो हदीस में आता है कि उसकी ज़ुबान से तो हूँ की आवाज़ निकलेगी, लेकिन अल्लाह पाक फरिश्ते को फरमा देते हैं कि मेरी ये बंदी एक बड़ा बोझ अपने सर पर गोया उठाए हुए है और इस बोझ से वो ओहदा बरा हो रही है, इसलिए तकलीफ़ से उसकी ज़ुबान से हूँ की आवाज़ निकल रही है। उसकी बजाय सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर कहने का सवाब उसके नामा माल में लिखा जाए। ज़बान से तो हूँ निकले मगर नामा माल में सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह अकबर कहने का अजर मिलेगा।
جب بچے کی پیدائش کا وقت قریب ہوا تو دردیں محسوس ہو رہی ہیں۔ وہ دردیں ایسی ہوتی ہیں کہ لگیں پھر ٹھہر گئیں، پھر لگی پھر ٹھہر گئی۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ ہر دفعہ عورت کو درد محسوس ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ اس کو ایک عربی نسل غلام آزاد کرنے کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ ہر درد پر ایک عربی نسل کا غلام آزاد کرنے کا ثواب اس کے نامہ اعمال میں لکھا جاتا ہے۔ جبکہ دوسری حدیث میں آتا ہے کہ جس نے کسی ایک غلام کو آزاد کیا، اللہ تعالیٰ اس کو جہنم سے بری فرما دیتے ہیں۔ اب دیکھیے کہ عورت کے ساتھ نرمی کا معاملہ کیا گیا کہ ہر درد اٹھنے پر ایک عربی نسل کا غلام آزاد کرنے کا ثواب لکھا گیا۔ اگر بچے کی پیدائش کے دوران یہ عورت فوت ہو گئی تو حدیث پاک میں آیا کہ یہ عورت شہید مری، قیامت کے دن اس کو شہیدوں کی قطار میں کھڑا کیا جائے گا۔ اگر بچہ صحیح پیدا ہو گیا، زچہ بچہ خیریت سے ہیں، تو اب حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ ایک فرشتے کو حکم دیتے ہیں جو اس عورت کو آ کر کہتا ہے، اے ماں، اب تو فارغ ہو چکی ہے، تجھے گناہوں سے پاک کر دیا گیا، جیسے تو اس دن پاک تھی جب تو اپنی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئی تھی۔ دیکھا، اگر اس نے اپنے بچے کی خاطر یہ تکلیف اٹھائی، وضع حمل کی، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا کتنا بڑا اجر دیا کہ اس کے پچھلے گناہوں کو اس طرح دھو دیا گیا جس طرح وہ اپنے ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئی تھی۔ اس دن معصوم تھی۔ اللہ اکبر۔ جب ماں اپنے بچے کی اچھی تربیت کرتی ہے، اس کو اللہ اللہ کا لفظ سکھاتی ہے، تو حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو بچہ اپنی زندگی میں سب سے پہلے اپنی زبان سے لفظ اللہ نکالتا ہے تو اللہ تعالیٰ ماں باپ کے پچھلے گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں۔ عورت یعنی ماں نے بچے کو قرآن پڑھنے کے لیے بھیجا، حتیٰ کہ وہ بچہ قرآن پاک ناظرہ پڑھ گیا تو جس لمحے وہ ناظرہ قرآن پاک مکمل کرے گا، اللہ تعالیٰ اس وقت اس کے ماں باپ کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے۔ اگر بیٹے یا بیٹی کو قرآن پاک حفظ کرنے کے لیے ڈالا اور وہ حافظ بن گیا یا وہ بیٹی حافظہ بن گئی، تو حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کے ماں باپ کو نور کا ایسا تاج پہنچائیں گے کہ جس کی روشنی سورج کی روشنی سے بھی زیادہ ہوگی، بلکہ سورج کسی کے گھر میں آ جائے تو اس گھر میں اتنی روشنی نہیں ہوگی جتنا اس نور کے بنے ہوئے تاج میں سے روشنی ہوگی۔ لوگ حیران ہوں گے، پوچھیں گے کہ یہ کون ہے؟ ان کو کہا جائے گا کہ یہ تو انبیاء بھی نہیں ہے، شہداء بھی نہیں ہے، بلکہ یہ وہ خوش نصیب والدین ہیں جنہوں نے اپنے بیٹے یا بیٹی کو قرآن پاک حفظ کرایا تھا۔ آج اللہ تعالیٰ نے نور کے بنے ہوئے تاج ان کے سروں پر رکھ دیے ہیں، تو دیکھا قدم قدم پر اجر و ثواب مل رہے ہیں۔ یہ عورت اپنے گھر کے کام کاج کرتی ہے تو کام کاج کرنے پر بھی اجر و ثواب دیا جاتا ہے۔ مثلاً کون سی عورت ہے جو گھر کے اندر ڈسٹنگ کا کام نہیں کرتی، گھر کے اندر اپنے کپڑے نہیں دھوتی یا گھر کے اندر کھانا نہیں پکاتی؟ یہ کام تو عورتیں ہی گھر میں کرتی ہیں، اس پر بھی عورت کو اجر و ثواب عطا کیا جاتا ہے۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے، فرمایا گیا کہ جو عورت اپنے خاوند کے گھر میں کوئی بے ترتیب پڑی ہوئی چیز اٹھا کر ترتیب کے ساتھ رکھ دیتی ہے تو اللہ تعالیٰ ایک نیکی عطا فرما دیتے ہیں، ایک گناہ معاف فرماتے ہیں اور جنت میں ایک درجہ بلند فرما دیتے ہیں۔ دیکھا وہ عورتیں روزانہ کتنی چیزوں کو گھر میں ترتیب سے رکھتی ہیں، کچن کی چیزوں کو ہی دیکھ لیں تو میرا خیال ہے کم و بیش 50 چیزوں کو تو ترتیب سے رکھتی ہوں گی۔ وہ کون سی بیٹی ہوگی جس کی شادی ہو اور وہ آپس اپنے ماں باپ کو ملنے کے لیے نہ آئے؟ سبھی بیٹیاں آتی ہیں، سبھی بچیاں آتی ہیں، مگر نیت کیا ہوتی ہے؟ جی بس میں امی سے ملنے جا رہی ہوں، اللہ اللہ خیر صلی اللہ۔ یہ نیت نہیں ہوتی کہ اس عمل سے بھی اللہ تعالیٰ راضی ہوں گے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ جس بچی کی شادی ہو جائے اور وہ اپنے ماں باپ کی زیارت کی نیت کر لے کہ میں اپنے ماں باپ سے ملنے جا رہی ہوں، اور خاوند سے اجازت لے کر جائے اور دل میں یہ ہو کہ اس عمل سے اللہ راضی ہوں گے، تو اللہ تعالیٰ ہر قدم پر اس کو 100 نیکیاں عطا فرما دیتے ہیں، 100 گناہ معاف کر دیتے ہیں اور جنت میں 100 درجے بلند کر دیتے ہیں۔ اب بتائیے، ایک عورت، ایک بیٹی جو اپنے ماں باپ کی زیارت کے لیے اس نیت سے آ رہی ہے کہ اس عمل سے اللہ راضی ہوں گے، حدیث کا مفہوم ہے کہ ہر قدم اٹھانے پر اسے 100 نیکیاں ملیں گی، 100 گناہ معاف ہوں گے، جنت میں 100 درجے بلند کر دیے جائیں گے۔ حدیث پاک میں آتا ہے کہ اگر بیٹی ماں باپ کے گھر آئی اور اس کے چہرے پر ان کے چہرے پر عقیدت سے نظر ڈالی، محبت کی نظر ڈالی جو ماں باپ کو نصیب ہوتی ہے، تو اللہ تعالیٰ ہر نظر ڈالنے پر اس کو ایک حج یا عمرے کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ صحابہ کرام نے پوچھا، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو آدمی اپنے ماں باپ کو بار بار محبت اور عقیدت کی نظر سے دیکھے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جتنی بار دیکھیں گے اتنی بار حج اور عمرے کا ثواب عطا کیا جائے گا۔